है, मैं तो धर्म की बात ही नहीं करना है मेरे को। मोहम्मद साहब का पेशाब पियोगे? अरे यार तुमको है ना अपनी बात का जवाब है? नहीं अरे मैं या जानवर वाकई में मुलीद जानवर ही होते हैं? एक सेकंड मेरी बात सुनो। मोहम्मद साहब का पेशाब पीना तो हलाल है यार, क्यों नहीं पीते? हलाल है, बल्कि उसमें तो पेट की एक बीमारी सेकंड बात छोड़ो, कोई वो एक वीडियो सेकंड लेके बात आएगा छोड़ो। मेरे भाई, वो मौलवी का वीडियो हमने चलाया था, कोई प्लीज शेयर कर जी सकता है? मैं लाता हूँ सर। अरे ये मौलवी या मुल्ला या कोई भी दलील नहीं होता है। नहीं दलील के साथ। ऊंट का पेशाब जो है पीना आपको दलील के साथ बताया जाएगा। ऊंट का पेशाब या है ना मजबूरी में खंजीर का गोश्त भी खा सकते हैं, वो अलग चीज है। मजबूरी में नहीं सर, मजबूरी में नहीं सर, मजबूरी में ही है। जब ऊंट का पेशाब है, जब बीमारी होती है तभी पिलाया गया है। अच्छा, और मोहम्मद साहब के खुद का पेशाब? मोहम्मद साहब का पेशाब कोई नहीं पीता था। पेशाब शरीफ? अच्छा, क्या बात है? मोहम्मद साहब का पेशाब शरीफ नहीं सर, बिल्कुल नहीं किया किसी ने आज तक, कोई ना कुरान है ना हदीस है। म्यूट करके वीडियो सुने। वयुस्तशफा बिहिम, मैं पहली बार जुमला पढ़िया। हाँ क्यों जी, इत्थे तक गल मुक जाती। मैं पहले युस्तशफा नहीं पढ़िया, पहली बारी मैं आज पढ़िया। मैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पेशाब मुबारक पाक है और आपका खून मुबारक पाक है। और अगली जो इमाम ने बात की, कहा कि सिर्फ पाक ही नहीं बल्कि इनके जरिए सहाबा शिफा तलब करते रहे। ये जुमला मैंने किसी पहले नहीं पढ़ा, कभी बयान भी नहीं किया, तो पढ़ा मैंने पहली बार है ये लफ्ज़। अगले पहले तो मैं बयान करता था, लेकिन ये पहली बार पढ़ा तो उस वक्त का नशा है कि जिनका पेशाब मुबारक जो है उसके अंदर शिफा मौजूद है। और बात सीन ते जो है वो तलब के लिए है, और सहाबा हुजूर का पेशाब मुबारक और खून पी कर शिफा हासिल करते थे। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। नहीं, नऊजुबिल्लाह मिन जालिक, लानत ही मौलवी है ये। ना इसने कोई कुरान बताया ना कोई हदीस बताया, इसने दलील नहीं दिया है। में अपना बॉल मुबारक रखा था, पेशाब मुबारक। वजह क्या थी? हो सकता है सर्दी बहुत हो और ले जाकर दूर फेंकना महाल हो। और रसूलुल्लाह का मामला ऐसा था कि उनके फुजलात मुबारक, उनका पेशाब मुबारक भी बड़ा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसमें बरकतें रखी थी। अजीज दोस्तों, कोई चीज उनके नूर का पैकर थे, वो उनके जिस्म से सिर्फ खुशबू निकला करती थी। तो आका कायनात सल्लल्लाहु ताला, अगर आम इंसान का रख के बदबू हो जाती है और लोग कराहियत करते हैं, मगर सरकार जानते थे कि ये मेरे साहबा कराहियत करने वाले नहीं है, मेरे साहबा तो अदब करने वाले हैं, तो जानते थे। इसी वास्ते रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने बर्तन में रख दिया और आराम फरमा लिया। हुजूर ने नमाज के लिए तशरीफ ले गए, जब सुबह फेंकने के लिए हुजूर तशरीफ लाए, चाहा कि उसे फेंक दें, तो देखा कि बर्तन में कुछ है ही नहीं। तो सरकार ने अपनी काजिमा जो थी घर में, जो खिदमत पर रहती थी, उनसे पूछा, इसमें मैंने ये रखा था, कहाँ चला गया? अब हदीस के अल्फाज सुने। उन्होंने कहा शरीबत बौलू, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, वो मुझे प्यास लगी थी, नजर आया, मैंने गिलास में डालकर पी लिया है। मेरे दोस्तों, ये रिवायतें मैं आम लोगों में बयान भी नहीं कर सकता, क्योंकि आप लोग दरसे हदीस के लोग हैं। जाहिल के सामने आप बयान करेंगे, आपको ही गालियां दे देगा, वो ईमान के उस दर्जे पर नहीं होता। मगर आप लोग चूंकि पाबंदी के साथ दरसे हदीस में आते हैं, सरकार की अजमत का आपको अंदाजा है, इस वास्ते आपकी खिदमत में हर जगह नहीं बयान की जा सकती। और बर्दाश्त लोग समझ में नहीं पाते सरकार की शान क्या है, सरकार के साहबा के पास। वो हम जैसे गुनाहगार आम इंसान को अगर ये सुनाए, मुझे भी पागल बोल देंगे, सुनने वालों को भी पागल बोलेंगे, निकल गए ख्वाजा गुलशन में लोग ये बोलेंगे। और आदमी कराम असल में वो तीर की कमान की तरह निकल गए होते हैं। असल ईमान तो ये है रसूलुल्लाह की ताज़ीम, रसूलुल्लाह का एहतराम, रसूलुल्लाह के आसार की ताज़ीम। उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह मैंने तो पी लिया। हुजूर पाक ने ना गुस्सा फरमाया ना जलाल फरमाया, और ये भी नहीं पूछा तुम्हें फर्क नहीं महसूस हुआ पानी में और पेशाब में? मेरे दोस्तों, पता क्या चल रहा है? हुजूर पाक अलैहिस्सलाम का बौल मुबारक भी ऐसा बरकत वाला होता था कि उसमें खुशबू आया करती थी, वो उसमें ठंडक हुआ करती थी, वो उससे लोगों की प्यास मिट जाया करती थी। हुजूर ने ना जलाल फरमाया ना गुस्सा फरमाया। कहने लगे पक्का तुमने पी लिया है? कहने लगे या रसूलुल्लाह मैंने पी लिया। इरशाद फरमाया लन तश्तकी वजाअबतनी की अबदा, अब जाओ, मरते दम तक कभी तुम्हारे पेट में दर्द नहीं होगा। हाँ जनाब, दरसे हदीस में हदीस बयान की जा रही है। माशाअल्लाह। ये है आपका मजहब मसीर साहब, ये है आपका मजहब। इससे अच्छा तो आप निकल जाओ, वरना फिर पेशाब और पाखाना खाना पड़ेगा आपको। अच्छा साहिल भाई, शायद इस मौलाना को तो ये लोग जानते भी नहीं कोई है। एक लेना है न देना है। एक बड़े मशहूर आलिम है इंजीनियर मिर्जा साहब, उनको तो सभी लोग जानते होंगे। हाँ। उनका भी एग्जैक्टली वो लानती मिर्जा है, वो लानती है, वो भी लानती है। मैं दिखाता हूँ, रुको एक सेकंड, वो भी दिखा देते हैं। दिखाना ही नहीं, वो सब मौलवी यार नहीं ये है। वीडियो जो है ना, मुझे प्राइवेट चैट में भेज यार, और ये इसकी भी भेज यार समीर, ये दोनों पेशाब वाली। रुको ये मैं दिखा देता हूँ। हाँ रिमिक्स करूंगा, ये चारों को मिलाऊंगा। यही चीज देख के तुम लोग ने ना इस्लाम को समझा नहीं और धर्म को छोड़ दिया। कहते हैं कि जी आपने इतना बड़ा दावा कर दिया है, आप दलील पेश करें, पेशाब से तो बदबू आती है। तो
تو بھائی میں اسے یہ نہیں کہوں گا کہ تم ثابت کرو کہ بدبو آتی تھی, وہ کہے گا تو فزیکل فینومینا آف نیچر ہے, یہ قانون قدرت ہے کہ پیشاب میں سے بدبو آتی ہے, اس کی جو کیمیکل کمپوزیشن ہی ایسی ہے کہ بدبو آئے گی, اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. تو دلیل میں نے دینی ہوگی, روٹین سے آپ کے جو بات کر رہا ہے, استثنا جو پیش کر رہا ہے, ایکسیپشن جو پیش کر رہا ہے, دلیل اس نے دینی ہے. تو ہاں جی ہم پھر دلیل پیش کریں گے. ہماری دلیل وہ اسٹانشنگ حدیث ہے جس کا پہلا حصہ سنن ابی داؤد کے اندر موجود ہے, بالکل صحیح سند کے ساتھ, جسے شیخ زبیر علی رحمہ اللہ نے بھی صحیح کہا, شیخ البانی رحمہ اللہ نے بھی صحیح کہا. اس سند کو, اسی سند پہ ایک اور طرق بھی موجود ہے, طریق بھی, وہ انشاءاللہ ہم ڈسکس کرتے ہیں. امام ہیثمی نے بھی اس حدیث کو صحیح کہا, وہ سنن ابی داؤد میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 24 نمبر حدیث ہے شروع کے اندر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک لکڑی کا پیالہ تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اپنی چارپائی کے نیچے رکھ کر سوتے تھے کہ رات کو کبھی نیند میں بیدار ہونا پڑے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پیالے کے اندر پیشاب کیا کرتے تھے. ظاہر اس زمانے میں رات کے وقت باہر نکلنا, کوئی اٹیچ باتھ اور ٹوائلٹس تو ہوتے نہیں تھے, تو باہر نکل کے پیشاب کرنا پڑتا تھا, اور خصوصاً سردیوں کی رات ہو تو بڑا تردد ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پیشاب کے لیے ایک پیالہ بڑا سا لکڑی کا اپنی چارپائی کے نیچے رکھا ہوتا تھا, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھ کر پیشاب کیا کرتے تھے. اتنی حدیث ہے سنن ابی داؤد 24 نمبر, اور اسی ایگزیکٹ اسی سند کے اوپر یہی طرق جب آتا ہے. اس کا ایک اور طریق الموجم الکبیر امام طبرانی کی کتاب میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 527 نمبر, اور سنن کبری البیہقی امام بہقی کی کتاب میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 13184 نمبر, اور مجمع الزوائد جو ابن حجر اسقلانی المتوفی 852 ہجری کے استاد ہیں, امام ہیثمی رحمہ اللہ المتوفی 807 ہجری, انہوں نے مجموع الزوائد میں 14014 نمبر یہ حدیث لی ہے. تینوں اماموں نے یہ حدیث لی ہے, اور امام ہیثمی نے اس حدیث کو بالکل صحیح ڈکلیئر کیا. اور چونکہ اس کا طرق ایک اسی سند کے موجود ہے ابو داؤد میں 24 نمبر, اس کو شیخ البانی بھی صحیح کہتے ہیں, شیخ زبیر علی صاحب بھی صحیح کہتے ہیں. اور میں یہ بات بھی آن ایئر کر دوں کہ سب سے پہلے اس روایت کا مجھے شیخ زبیر علی صاحب نے جو ہے وہ فون کے اوپر بتایا, آج سے تقریباً 5-6 سال پہلے کی بات ہے. میری فون پہ اس سے بات ہوئی تو مجھے کہنے لگے کہ بھائی وہ روایت بالکل صحیح ہے جو سنن طبرانی کے اندر موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیشاب مبارک کے حوالے سے میں روایت بیان کر دیتا ہوں. اور الحمدللہ یہ بالکل ڈنکے کی چوٹ پہ جس نے چیک کرنا ہے وہ تو رک جا کے 24 نمبر سنن ابی داؤد کا چیک کر لے, اس کی سند میچ کر لے دوسرے کے ساتھ. وہی سارے راوی موجود ہیں, 2 راوی اس میں ایڈ ہوئے ہیں, اور دونوں راوی ثقہ ہیں. ایک احمد بن حنبل کا بیٹا عبداللہ ہے, اور دوسرا یحییٰ ابن معین ہے جو احمد بن حنبل اور امام بخاری کے استاد ہیں. اور امام احمد بن حنبل کہتے تھے آنکھیں بند کر کے وہ روایت لے لو اس راوی سے جس کو یحییٰ بن معین صحیح کہتے ہیں. جیسے حدیث میں امام بخاری ہیں, اس طرح اسماء الرجال کی فیلڈ میں یحییٰ ابن معین, تو وہ 2 بندے اس میں ایڈ ہوئے, باقی پوری سند وہی. الحمدللہ یہی روایت آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک چارپائی کے نیچے ایک لکڑی کا پیالہ ہوا کرتا تھا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھ کر پیشاب فرمایا کرتے تھے. اور آگے روایت چلتی ہے کہ ام المؤمنین سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے شام سے ایک کوئی کنیز منگوائی جس کا نام ایک طرق میں آتا ہے برہ اور ایک میں آتا ہے برکہ. تو وہ لونڈی جو ہے وہ بالکل نیو کمر تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیز وہاں پر کام کرنے کے لیے گھر میں. اس کو اس بات کا نہیں پتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پیالے میں پیشاب کرتے ہیں, ظاہر ہے وہ نیو کمر تھی. تو ایک رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اٹھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چارپائی کے نیچے وہ پیالہ موجود ہی نہیں تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سیدہ ام سلمہ کو آواز دی کہ بھائی وہ میرا پیالہ کہاں گیا. تو وہ کنیز کہنے لگی کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تو اس پانی کو پی لیا جو اس پیالے کے اندر موجود تھا. بھائیو اگر پیشاب کے اندر بدبو ہو تو بڑی دور سے آتی ہے, پھر ایک بندہ منہ کو لگا رہا ہو اور بدبو بھی آ رہی ہو تو پی جائے, بدبو ہے ہی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان ضرور تھے لیکن ہماری طرح کے نہیں تھے. ماشاءاللہ آپ پیچھے بھی دیکھ لیتے ہیں, بخاری مسلم کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے دوران قدم بڑھایا, فرمایا میں نے جنت دیکھ لی اور میں گوشہ اسے توڑنے لگا. پھر مجھے خیال آیا کہ اللہ تعالیٰ نے نعمتوں پہ پردہ رکھا ہوا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عذاب قبر بھی نظر آ جاتا تھا. ہو گیا شامل گیم کا ہو گئی. نظر آ جاتی تھی. آپ کی تو معاملات ہی بالکل, آپ بشر ضرور ہیں لیکن ہماری طرح کے نہیں. نہیں آگے فائدے بھی بتائے گا, سنو ان سے کوئی نسبت نہیں ہے. تو یہ بالکل 2 ڈفرنٹ چیزیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اشرف المخلوقات ہونا, آپ کا بشر ہونا ہے. بشر نور سے افضل ہے, نورانی مخلوق ہے, فرشتے اس سے افضل ہے بشر. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی افضلیت بشریت ہونے میں ہے نہ کہ نورانی ہونے میں. ہاں نور ہدایت ہے, مسئلہ نمبر 41 میرا سن لیں. آج وہ ٹاپک نہیں, میں اس کو ڈسکس کروں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث بھی ختم نہیں ہوئی ہے. اس نے کہا یا رسول اللہ میں نے وہ پانی پی لیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے اپنے اور دوزخ کے درمیان ایک مضبوط حصار قائم کر لیا ہے جس کے پیٹ میں میرا پیشاب چلا ہے. اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ. پیشاب پی لیا اور جنت میں جائے. ماشاءاللہ کتنی ساری دعائیں دے رہا ہے بیچارہ پیشاب پینے کے. تو رکو ذرا, صبر کرو. بولا دھکا بکی نہیں کرنے کا, آرام سے لینے کا. ہاں کتاب الوضو اٹھائیے, آقا کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اپنے ناک مبارک صاف کرتے. تو میرے دوستو ناک سے جو ریت مبارک نکلتی ہے کبھی وہ زمین پر نہیں گرتی. بہت تیز ہو رہا ہے, بہت تیز ہو رہا. صحابہ اپنے جبے پھیلا دیتے. حضور چھنکنا چاہتے تو صحابہ کے جبے پھیل جاتے, صحابہ کے ہاتھ سمٹ جاتے. اور میرے دوستو اور چہروں پر ملتے, اور اگر کسی کو نہ ملتا تو اس کے ہاتھ پر ہاتھ مس کر کے اپنے چہرے پر مل لیا کرتا.
अपने सीने पर वो लोग लगा लिया करते, वो लोग जानते थे कि ये रसूल हैं, इनकी हर चीज को अल्लाह ने पाक बनाया है। माशाल्लाह, तो भाई मारो मुझे मारो यार, मैं तो कसम खा के बोलता क्या हूँ। नाम है इनका? आलम शेख लगता साहब। अब है आप एक बात मिर्जा ने पी बताइए, लिया है। सुनिए अब आप एक बताइए, अब हाँ, आप इमाम बोलिए। तबरानी, इमाम अजहर अस्कलानी और सुनन नबी दाऊद को अबू क्या दाऊद। कहेंगे जो इन मुफ्तियों को कह रहे थे? आप दोबारा रिपीट करें। इनको तो लानत भेज रहे थे, उनको अभी भी भेजो क्या? उसको लानती ही कहूंगा मैं, इसको क्योंकि ये हदीस को समझता नहीं है, कुछ भी बोलते रहता है। यार एक मिनट, कौन से फिरके के हो मसीह साहब? ये इमाम हजर अस्कलानी कौन से और अबी फिरके? मैं दाऊद किसी सब फिरके से जहन्नमी नहीं। लानती। बोलो सब लानती है। जितने क्यों मुहद्दिस बोलूं जिन्होंने लानती है? मोहम्मद उनकी कुछ साहब के बातें नाम अच्छी के भी हो सकती है, कुछ सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है, इंसान है नहीं, ये वो। सही, वो ये सब कह रहे सही है। ये बरेलवी आलिम बोल रहा है, तुम्हारा ये इंजीनियर मिर्जा जो बाकी सब हदीसों को ज़ईफ करार देता है, ये कह रहा है बैठ के कि इसकी कई सारी पहले तुर्क जो है। बोला वो सूफी था, बाद में जो बोला बरेली था, और ये कौन चाहिए? मिर्जा खुद लानती मोहम्मद था। साहब चाहिए क्या आपको अभी बोलने के लिए? मोहम्मद ये साहब खुद आने फैसला चाहिए आप, वहाँ पे खुद खुद आने मोहम्मद साहब को चाहिए। बुला ले मोहम्मद मदीना साहब से। की खुद की हदीस होनी चाहिए। तो वही कह रहा हूँ ना कि मोहम्मद साहब को बुला ले अभी स्ट्रीम पे, कि पिलवाया था कि नहीं पिलवाया बुला था ले, पेशाब। अगर आ जाते हैं आपके हिसाब से तो। हाँ, तो यही कह रहे हैं भाई मशीर आलम साहब, ये सब छोड़िए